Hello, welcome to the Founding Histories. हो सकता है कि बरतानवी सल्तनत ने तकनीकी तौर पर दुनिया पर हुक्मरानी न की हो, लेकिन दर हकीकत ये तारीख के किसी भी मोड़ पर वजूद में आने वाली सबसे बड़ी सल्तनत थी जो पूरी दुनिया तक पहुंचती है, और कई सदियों पर मुहित बरतानवी सल्तनत अपनी कामयाबी और जोग्राफियाई हैसियत को वसी पैमाने पर फैलाने की सलाहियत की मरहून मिन्नत है। बरतानिया की बढ़ती हुई सल्तनत के लिए एक बड़ा फ़ायदा ये था कि ये कौम एक जजीरा था जिस पर हमला करने या फतह किए जाने का इम्कान एक ऐसे मुल्क से कुछ कम था जो हर तरफ से बैरूनी ताकतों से घिरा हुआ था। हालांकि बरतानिया इस पर हमला करने से मुकम्मल तौर पर महफूज नहीं था बैरूनी खतरात के लिहाज से, और जब किसी भी सरहदी तनाज़ात की बात की जाए तो यकीनी तौर पर जोग्राफियाई तौर पर दोनों को फ़ायदा पहुंचाया गया। जबकि स्कॉटलैंड और इंग्लैंड ने अपने और दीगर ममालिक के दरमियान एक बिल्कुल वाज़े और सीधी सरहद रखी थी, जबकि स्कॉटलैंड और इंग्लैंड ने ज़मीन के बड़े पैमाने को तकसीम किया था जो स्कॉटलैंड के बादशाह जेम्स के उरूज के साथ दो तरफ़ा तौर पर मुत्तहिद था। 1603 में इंग्लिस्तान के तख्त पर छठे दोनों रियासतें मिलकर कौम बनेगी। 1707 तक बरतानिया की अपनी ज़ाहिरी सरहदों को शुमाली बहर ओकियानूस और बुहेरा शुमाली के साथ बांटने के अलावा समंदरी मुहिम्मात के लिए आसान रसाई के साथ इस खिली पोजीशन ने भी बरतानिया को बरतरी हासिल कर दी, जब उसे दूसरे ममालिक और बर्रे आज़मों तक पहुँचने के लिए सिर्फ उबूर करने की ज़रूरत थी। गैर मुल्की सरजमीन पर जब वो अपने बर्रे आज़म के अंदर के ममालिक तक पहुँचने की ख्वाहिश रखते थे तो अंग्रेज़ किसी भी साहिली मुल्क तक बगैर किसी मुज़ाहमत के सफ़र करने में कामयाब हो जाते थे। तब भी बरतानवी सल्तनत के लिए एक मजबूत बहरी बेड़े के बगैर समुद्री मुहिम जोई इतनी आसान न होती। रॉयल नेवी का हजम और ताकत बरतानवी कामयाबी का एक मरकज़ बन गई, जबकि बरतानिया ने हमेशा दुनिया के समंदरों को अपने कंट्रोल में नहीं रखा, जिसकी वजह से उन्होंने 18वीं सदी तक एक गैर मरूफ समंदरी ताकत के तौर पर आसमान छूना शुरू कर दिया, जिसकी बड़ी वजह यह है कि उन्होंने ज़्यादा सरमायाकारी की और दीगर बहरी अफवाज के मुकाबले में बहरी जहाज़ और बंदूकें। बरतानवी सल्तनत की हुकूमत और शहरियों का सही मानों में यकीन था कि मुस्तक़बिल बैरून मुल्क तिजारत की अहमियत को तस्लीम करने के साथ साथ एक बहरी बेड़े को समंदर के रास्ते तलाश किया जाना था जो अपनी सरजमीन का दिफा भी कर सकता था अगर कभी ज़रूरत पड़ी। तो अंग्रेज़ों ने इस बात को यकीनी बनाया कि शाही बहरिया को मुनासिब तरीके से फंड फराहम किया जाए। सल्तनत की तिजारत पर तवज्जो के अलावा उसकी फतह में बहुत ज़्यादा हिस्सा डाला। बैन अल-बर्र अज़मी तरक्की का इरादा दौलत हासिल करने और तिजारत को बढ़ाने के बजाय फतह के ज़रिए ताकत को मुस्तहकम करने पर था। बरतानवी 1600 की दहाई के दौरान शुमाली अमरीका और वेस्ट इंडीज़ में नौआबादियात की कामयाब कोशिशों के बाद दूसरों के लिए इसका हिस्सा बनने के लिए ज़्यादा मतलूबा माहौल पैदा करने में कामयाब हुए। सल्तनत ने एक तिजारती निज़ाम कायम करना शुरू किया जिसने बरतानिया के अंदर तेज़ी से कामयाबी की इजाज़त दी और उसके बैरून मुल्क इलाकों की कॉलोनियों को उनकी मसनूआत के लिए बरतानवी मार्केट में इजारादारी दी गई, और इसलिए 1651 में बरतानवी जहाज़ों के ज़रिए तिजारत करने के लिए नेविगेशन एक्ट ने एक तरक्की की हौसला अफजाई की। सल्तनत और उसकी कॉलोनियों के दरमियान बंद मईशत इस तरह एक पैदा करती है वो निज़ाम जहां तमाम नौआबादियाती दरामदात को बरतानिया से आना ज़रूरी था और तमाम नौआबादियाती बरामदात को बरतानवी बहरी जहाज़ों के ज़रिए बराह रास्त बरतानवी बाज़ार में भेजा जाना था। इसी सदी के दौरान बरतानिया के दरमियान तिजारत के एक ज़रिया के तौर पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी कायम हुई थी। मशरक़ी एशिया, जनूब मशरक़ी एशिया और हिंदुस्तान ने इब्तिदाई तौर पर मसालों की तिजारत पर तवज्जो मरकूज़ की, जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी ने बाद में रेशमी कपास की चाय, अफ़्यूम जैसी दर्जाबंदी की दीगर अशिया शामिल की और बाद में मज़ीद सियासत ने कंपनी में कदम रखा। हालांकि इसकी इब्तिदा खालिसतना ज़्यादा तिजारती मवाक़े के क़याम पर मबनी थी। आलमी तिजारती मंडी को कंट्रोल करने के तसव्वुर के ज़रिए बरतानवी सल्तनत ने यूरोप, एशिया, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका के बर्रे आज़मों तक अपनी रसाई को बढ़ाना जारी रखा, जबकि नौआबादियात का अमल एक ख़ित्ता से दूसरे ख़त्तों तक मुख्तलिफ था। जो एक चीज़ जो मुस्तकिल रही वो शक्ल थी जिसमें इन मुहिम्मात दीगर सल्तनतों के बरक्स शुरू हुई जिन्होंने फ़ौजी ताकत के इस्तेमाल के ज़रिए तौसी का इंतखाब किया।
اقتدار کے خود مختار دعووں نے انگریزوں کو تجارتی پوسٹوں اور نظاموں کے قیام کے ذریعے اپنی زیادہ تر توسیع کی سہولت فراہم کی، تاہم برطانوی سلطنت وانگلوڈج اور وانگلو ہسپانو جنگوں کے آغاز کے قریب مکمل طور پر عدم تشدد کی اتھارٹی نہیں تھی۔ برطانوی توسیع سلطنت بھی امریکی انقلابی جنگ کے دوران اپنی امریکی کالونیوں کے ساتھ تنازعات میں مصروف رہی، جس کے بعد ہندوستان میں اختلاف مغلیہ سلطنت کے زوال کے بعد ہوا اور برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کو خطے میں ایک ممتاز سیاسی طاقت کے طور پر چھوڑ کر برطانیہ کی موجودگی ہندوستان میں بھی خاص طور پر ان کی دیگر تجارتوں کے مقابلے میں خاص طور پر زیادہ زوردار تھا، جو کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی طاقت کی توسیع کے ذریعہ ان لوگوں کے خلاف تشدد کے خطرے کے ذریعہ ظاہر کیا گیا تھا جنہوں نے انگریزوں اور فرانسیسیوں کے درمیان جاری کشیدگی کے خلاف احتجاج کیا تھا، اور ہندوستان میں بھی اب تنہا نہیں تھا۔ جیسا کہ 7 سالہ جنگ 1756 میں شروع ہوئی جب تک کہ 1763 میں پیرس کے معاہدے پر دستخط نہیں ہوئے، جب تک کہ برطانیہ ہندوستان اور دنیا کے سمندروں میں ایک اہم طاقت بن گیا، جب 1775 میں امریکی انقلابی جنگ آئی، جب برطانوی سلطنت نے آپ کو نمائندگی کی تحریک کے بغیر ٹیکس نہیں لگایا، امریکیوں کی کالونیوں کو زیر کرنے کے لیے فوج بھیج کر فرانس اور اسپین نے اب ایک بار پھر برطانیہ کے ساتھ جنگ میں جانے کا انتخاب کیا، کیونکہ 1783 میں پیرس کے امن میں نئے اعلان کردہ ریاستہائے متحدہ کے اتحادیوں نے برطانوی سلطنت کو امریکی آزادی کو تسلیم کرنے پر مجبور کیا تھا، اور اس کے نتیجے میں اس طرح کے زبردست نقصان کے بعد انٹرورل اینڈ میں ایک نئی حکمت عملی تیار کی تھی۔ خطہ برطانیہ نے اب اپنی توجہ براعظم ایشیا، افریقہ اور آسٹریلیا کی مارکیٹنگ کی طرف موڑ دی ہے، جسے کچھ مورخین دوسری برطانوی سلطنت کا آغاز کہتے ہیں۔ حالانکہ ریاستہائے متحدہ اور برطانیہ کے درمیان تجارت دراصل آزادی کی تنصیب کے بعد جاری رہی، سلطنت نے غیر نوآبادیات کو استعمال کرنے کا انتخاب کیا۔ آسٹریلیا کے وہ ساحل جو 1606 میں ایک ڈچ ایکسپلورر ولیم جانزین نے دریافت کیے تھے، اور بعد میں 1770 میں جیمز کک نے نیو ساؤتھ ویلز کے نام سے برطانوی تاج حاصل کرنے کا دعویٰ کیا تھا، جو اب بھی جنوبی ایشیا میں توسیع کے لیے اپنی تازہ خواہش کو پورا کر رہے ہیں۔ برطانوی اچانک پالیسی کی جنگ کے بعد تنازعات کا سلسلہ جو 1757 میں 1774 تک برطانوی پائر نے حملوں کا سلسلہ شروع کیا، جو اینگلو میسور جنگیں 1799 تک لڑی گئیں، جس کے بعد سندھ اور برما جیسے مقامات پر زبردست حملوں کے ساتھ جھڑپوں نے بھی برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کی نئی مضبوطی کی کوششوں کو تیز کیا، جس کا حوالہ دیا جاتا ہے نظریہ کی خرابی، جہاں انگریز کسی بھی ہندو حکمران کے تخت پر چڑھنے سے منع کرتے ہیں اگر وہ قدرتی وارث نہ ہوتے۔ جب موجودہ ہندو رہنما تو مر گیا یا کسی طرح سے ہٹا دیا گیا تو انگریز اس کی ریاست پر قبضہ کر لیں گے اور برطانوی سلطنت کے ذریعے ان کارروائیوں پر کنٹرول حاصل کر لیں گے۔ ہندوؤں کی جبری مغربیت کی دوسری شکلوں کے ساتھ مل کر 1857 سے 1815 کے سپاہی بغاوت کا سبب بنی، جو کہ موجودہ بھاری ہاتھ والے برطانوی حکمرانی سے تنگ آ کر مارو کے ہندوستانی فوجیوں نے ایک بغاوت کو جنم دیا جو پورے ملک میں پھیل جائے گا۔ بالآخر جولائی 1859 میں امن کا اعلان کیا گیا اور برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کو ختم کر دیا گیا۔ حالانکہ سلطنت نے 1947 تک تاج کے نیچے کنٹرول کی سطح کو برقرار رکھا تھا، افریقہ میں بھی اپنی موجودگی کو بہتر طور پر جانا جاتا ہے۔ حالانکہ رائل افریقی کمپنی 17ویں صدی میں قائم کی گئی تھی، جس نے غلاموں کی تجارت میں کافی منافع حاصل کیا تھا، یہاں تک کہ 1807 میں اس کے خاتمے تک یہ 19ویں صدی تک نہیں تھا کہ برطانویوں کو اس کے ممکنہ فائدے کا احساس ہوا۔ مصر سے لے کر براعظم کے جنوبی نصف تک پھیلی ہوئی چوکیوں کے قیام پر اپنی نگاہیں مرکوز کیے ہوئے افریقہ بھر میں تجارتی راستے کی تشکیل، برطانوی سلطنت نے خود کو دوسری بڑھتی ہوئی یورپی طاقتوں جیسے اٹلی اور جرمنی کے خلاف ایک دوڑ میں پایا، جو بالآخر برلن کانفرنس کا باعث بنی۔ 1884 میں ہونے والی کانفرنس کا مقصد مسابقتی نوآبادیات کے درمیان کچھ ہم آہنگی پیدا کرنا تھا۔ برطانیہ کو بالآخر شمال مشرقی افریقہ اور تمام جنوبی افریقہ کو نوازا گیا، یعنی براعظم میں اپنے عروج پر برطانوی سلطنت نے افریقی آبادی کے تقریباً 30% پر حکمرانی کی۔
عالمی سطح پر برطانیہ کے تسلط کے عروج پر اس نے تقریباً 22 سے 25% کو کنٹرول کیا۔ دنیا کی زمینی سطح اور 1938 تک دنیا کی تقریباً 20% آبادی پر حکمرانی کی یہ شاندار خوشحالی جغرافیائی فائدے کی اعلیٰ ترین بحری طاقت اور تیزی سے زیادہ تجارت اور دولت پر تصویراتی توجہ کے ذریعے حاصل کی گئی۔ اقتدار اعلیٰ ایک شہنشاہ کی خاطر مردہ آدمی کا سر سے پھٹنے والا پنیر اتنا اہم اور کیوں؟